जाने मांगो मैं दिल नहीं दूंगी, जाने मांगो मैं दिल नहीं दूंगी, दिल ठिकाना दिल ठिकाना दिल ठिकाना मेरे हुसैन का है, दिल ठिकाना मेरे हुसैन का है। हर जमाना मेरे हुसैन का है, हुसैन का है हर जमाना मेरे हुसैन का है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से आज हमारे दरमियान हैदराबाद की नहीं बल्कि सारे हैदराबाद से मुफ्ती आबिद हुसैन निज़ामी साहब जामिया निज़ामिया से तशरीफ़ लाए हैं और हमारे तेलंगाना के जो है और साउथ इंडिया के प्रेसिडेंट साहब इन तमाम के साथ नेशनल प्रेसिडेंट हमारे डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब जो एक बहुत बड़ी मशहूर मारूफ शख्सियत है, जो आज दिल्ली से हैदराबाद होते हुए यहाँ आए हैं हज़रत क़िबला के लिए। और हज़रत क़िबला की जो बहुत सारे हज़रत क़िबला की जो ऑर्गेनाइजेशन के जो चीफ पैटर्न हैं, कल तक हज़रत क़िबला जो है साउथ के थे, आज डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब ने इन्हें सारे हिंदुस्तान के सरपरस्त आला बनाया। तो हिंदुस्तान के सरपरस्त आला का जो सर्टिफिकेट है डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब खुद लेकर आकर हज़रत क़िबला के हवाले करने के लिए आए हैं। और डॉक्टर जनाब नईर क़ादरी साहब ये हज़रत क़िबला के खलीफा हैं और ये रात दिन अपने इलाक़ों में अपने आसपास में जो काम अंजाम दे रहे हैं, इन्हें भी देखकर इन्हें भी बहुत सारे जो है अवार्ड्स वगैरह लेके आए हैं। ये हज़रत की दुआएं हैं कि अल्लाह ताला खल्क़ की खिदमत के लिए अल्लाह मुंतखब किया है और इस खिदमत खल्क़ को देखते हुए यहाँ पर बहुत सारे सरगर्मियाँ जारी हैं, जहाँ पर फलाही काम, दीनी काम, शादियों के असबाब, बहुत सारे काम यहाँ होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि किसानों को खुद कफील बनाने में हज़रत क़िबला के कारनामे हैं। और किसानों की जो है जो बहुत सारे लोग किसान खुदकुशी कर रहे थे, तो खुदकुशी का जो जब से काश्तकारी के लिए नुमायां काम अंजाम दिया कि खुदकुशी का सिस्टम बंद हो चुका है, ये बहुत बड़ा कारनामा हज़रत क़िबला का रहा है। तो हज़रत क़िबला ने जो खिलाफत दिया है वो भी महबूबनगर, निज़ामाबाद, खम्मम, आंध्रा, मुख्तलिफ इलाक़ों में जाकर वो भी काम अंजाम दे रहे हैं। मैं समझता हूँ चंद रोज़ में ही खानखाई निज़ाम को फ़रोग़ देने में डॉक्टर नईर क़ादरी साहब बहुत खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जो है ये बहुत कम वक्त में इतना बड़ा काम अंजाम दे रहे हैं। ये खानखा से निकला हुआ चिराग फैलते जा रहा है, इसकी रोशनी फैलते जा रही है। उसी रोशनी को बढ़ाने के लिए हमारे यहाँ पर डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब ये बहुत ही कई ममालिक का दौरा करते हैं, कई ऑर्गेनाइजेशन से ये जुड़े हुए हैं। जब दिल्ली में हज़रत क़िबला का जो नेशनल अवार्ड जो
ऑर्गेनिक पर सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो आपको हजरत क़िबला को जो दिया गया सेंट्रल मिनिस्टर के हाथों से, बहुत बड़ा अवार्ड था वो। उस अवार्ड के मौके पर जब आप दिल्ली गए तो जो है डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब भी जो है वहाँ की दिल्ली की रियासती हुकूमत के जरिए उन्हें एक बेहतरीन जो है अवार्ड से नवाजा गया और इस्तेमाल किया गया गालिब एकेडमी के अंदर। और हमारे डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब बता रहे थे कि वे वुमेन्स कमीशन की जो चेयरमैन हैं उनका इस्तेमाल कर हजरत क़िबला को अवार्ड दिया गया है। इस पर भी हम जो है हम डॉक्टर शमीम अहमद खान साहब का शुक्रिया अदा करते हैं। और आज जलसे माह मुहर्रम का जो है आखिरी अयाम चल रहे हैं, तो माह मुहर्रम एक ऐसा माह है, एक ऐसा महीना है जिसके अंदर आप और हम सब वाकिफ है कि माह मुहर्रम शहादत मौला हुसैन अलैहिस्सलाम है, जिनकी शहादत ऐसी शहादत है, हर शहीद होता है, उसकी शहादत के चर्चे शहीद होने के बाद होते हैं। जो भी शहीद होता है शहीद होने के बाद उसके चर्चे होते हैं, लेकिन मौला हुसैन की वो जात है जिनकी शहादत होने से पहले जिनका तस्करा हो रहा है, जिनके होने से पहले जिनके तस्करा हो रहा है। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं जो हुसैन से मोहब्बत करे मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, और जो हुसैन से मोहब्बत करे मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, और जो मुझसे मोहब्बत करना चाहता है वो हुसैन से मोहब्बत करे, और जो हुसैन को तकलीफ दे वो मुझे तकलीफ दे। और बताइए कि मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जो तकलीफ मोहब्बत करे, अल्लाह के रसूल उससे मोहब्बत करे, अल्लाह उससे मोहब्बत करे। बताओ दुनिया के अंदर कोई बड़ा आदमी आपसे कह दे कि मैं फलां इलाके में बगदल की सरजमीन पे फलां से मैं मोहब्बत करता हूँ, तो आप तमाम लोग उसको जो है बिल्कुल मोहब्बत से देखेंगे, बड़ी फख्र से महसूस करेंगे कि मुझसे फलां बड़ा आदमी मोहब्बत करता है। सारे इलाके में उसकी चर्चा होती है कि फलां मुल्क का वज़ीर आज़म उससे मोहब्बत करता है, फलां राजा उससे मोहब्बत करता है। यहाँ तो दुनिया को बनाने वाला खालिक अकबर उससे मोहब्बत करता है। जो हुसैन से मोहब्बत करे तो रिश्ता इतना करीब करने का जो है नुस्खा अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि जो हुसैन से मोहब्बत करें अल्लाह के रसूल उससे मोहब्बत करें। तो आप अल्लाह को राज़ी करने के लिए, रसूल को राज़ी करने के लिए हज़रत सैयदना इमाम हसन और इमाम हुसैन से मोहब्बत करें, इनकी मोहब्बतों के जरिए अल्लाह को राज़ी करें। बुजुर्ग और दोस्तों, हज़रत क़िबला जो हर माँ ये एहतमाम जो करते हैं, हर माँ जो हल्के का एहतमाम करते हैं, उसकी मकसद ये है कि आपके सीने में इश्क़ रसूल हो, अखलाक आए, किरदार आए, इश्क़ नबी में इजाफा हो। तो आज का जो इजलास है, आज का जो जलसा है, जैसे याद हुसैन, और आपको बताऊं कि मैं बहुत सारी याद हुसैन पे बातें हो चुकी हैं, लेकिन आज का दिन बहुत अहम है। हज़रत क़िबला को जो फैज़ान सरकार खादर वली से हैं, और एक आपको नेमत नागपुर से भी है। बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह का 100वां उर्स चल रहा है, आज 100वां उर्स हजरत बाबा ताजुद्दीन का चल रहा है। तो मैं चाहता हूं कि हजरत क़िबला को जो नागपुर से भी नेमत मिली है बाबा ताज की। 100 साल हुआ हजरत की ये उर्स हो रहा है, जिस पर सारी लाखों का मजमा नागपुर के अंदर है। तो बाबा ताज वो शख्सियत है, हजरत ताजुल औलिया हजरत बाबा ताजुद्दीन का आज उर्स है। एक बुजुर्ग बहुत बड़े मशहूर गुजरे हैं सिलसिले अशरफिया के, हजरत सैयद अशरफ समदानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, मखदूम अशरफ जहांगीर समदानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिनका भी आज उर्स हो रहा है। इन दोनों औलिया की एक वाक़या बताकर अपनी बात खत्म करूं, इसलिए क्योंकि तबरुकात उनका तज़किरा हम करेंगे तो हमारे बलाया दफा होंगे, हम पे रहमत नाज़िल होगी। एक दफा सब मिलकर दुरूद पाक पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना हबीबना मौलाना मुहम्मद व अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। इसलिए कि अल्लाह के औलिया का तज़किरा हमारे गुनाहों का कफ़ारा है और रहमत इलाही को हासिल करने का एक बेहतरीन जरिया है। आइए हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह हैं, बाबा ताजुद्दीन का दरबार अब देख रहे हैं आप। हजरत के मुरीद हमारे आरिफ नसीब खान साहब के मिनिस्टर थे, तो वहां पर इतना शानदार काम कराए। हजरत क़िबला फरमा रहे थे, बहुत बड़ा आस्थाना बना। तो हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला बाहयात थे। एक शख्स मद्रास से आया, मद्रास से गरीब आदमी था, आया, आकर जो है हजरत से सोबत में रहा, ख्वाहिश किया, हजरत क़िबला मुझे हज करने की ख्वाहिश, मैं हज करना चाहता हूँ। आपके पास इतने बड़े सौकार, इतने बड़े जमींदार, इतने बड़े पैसे वाले लोग आते हैं, मैं चाहता हूँ कि मुझे आप हज को भेजें। आपने कहा ठीक है,
اب جو تقریب کے لیے آتا 1000 روپے دیتے، اس کو دیتے، جو جمع ہوتا پورا خرچ کرتے۔ اللہ کے اولیاء جو خلندر ہوتے ہیں وہ رکھ لیتے نہیں، دیتے رہے۔ اس کے بعد حج کا مہینہ قریب آ گیا، آپ بار بار آ کے سامنے بیٹھتے، ایک دن ہوا، 2 دن ہوا، اب جیسے ہی قریب آ گیا اس کے بعد حج کے ارکان، حج کے جو ہے دن قریب جیسے ہی آئے، کہا سرکار یہ سال تو حج کا انتظام نہیں ہوا، اب آپ آئندہ سال کے لیے حج کے لیے دعا فرما دیجئے، آئندہ سال کے لیے حج کے لیے دعا فرما دیجئے۔ یہ سننا تھا۔ کیا کہہ رہا ہے؟ بولے حج شروع ہو گیا۔ کب سے شروع ہو گیا؟ کل، آج آخری دن ہے، کل سے حج کے جو ایام شروع ہونے والے ہیں۔ ایسا ٹھیک ہے بول کے کیا کرے، حضرت مختلف بلا کے کیا کرے، ایک اونچی آواز سے جو پیٹ پہ ایسا تھم کے جیسے ہی مارتے کی جو ہے وہ نیند لگی، وہ جو حج کے جو خواہش تھی، تمنا تھی، اس کو فوراً سو گیا۔ جیسے ہی نیند لگتے کی جو ہے اب سوتے رہا، جیسے ہی نیند لگی وہ فوراً جو لوگ حج پہ گئے تھے وہ جو ہے فوراً خانہ کعبہ کے پاس پہنچ گیا، کعبۃ اللہ کے پاس پہنچ گیا۔ اس کے بعد حج کے ارکان ادا کرنے لگا، تمام عرفات کے میدان میں چلا گیا، مزدلفہ پہ اس نے وہ کیا، تمام ارکان ادا کیا۔ اس کے بعد حضرت قبلہ کے پاس وہ تمام ارکان ادا کر جیسے ارکان ادا ہوئے، اس کے بعد حضرت قبلہ نے توجہ فرمائی تو فوراً سامنے آیا، کہا سرکار میں حج پہ جا کے آ گیا اور یہاں پہ کیسے آیا؟ کہا اللہ نے تجھے حاجی بنا دیا، اللہ نے تجھے حاجی بنا دیا۔ یہ ہوتا ہے اللہ والوں کی ایک لمحے میں پہنچا دیتے ہیں، کیوں؟ اللہ نے وہ پاور دیا ہے، جب چاہے جس کو نواز دے وہ نوازتے ہیں۔ اس لیے کہا گیا نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ اللہ والوں کی صحبت سے یہ فیضان ملتا ہے۔ بزرگوں اور دوستوں، سرکار بابا تاج الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ کے بے شمار کرامتیں ہیں، لیکن یہ آپ کے سامنے تبرکاً عرض کیا۔ حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دور کے ہیں، اور آپ گلبرگہ بھی آئے تھے، آپ بہت بڑے ولی گزرے ہیں۔ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ بزرگ ہیں جو سلسلے چشتیہ سرکار غوث اعظم کا بھی فیضان آپ کو ملا ہے۔ آپ مقام غوثیت پر اتنی بڑی فضیلت رکھتے تھے، اتنا بڑا مقام رکھتے تھے کہ آپ ایک مرتبہ آپ کے پاس جس وقت آپ جودھ پور جو مقام ہے وہاں پر جس وقت آپ آئے تو وہاں ایک ولی موجود تھے، حضرت صدر الدین چراغ الدین وہاں موجود تھے۔ تو جیسے ایک ہوتا ہے ہر ایک کے اندر ایک کہ آپ پہلے سے اللہ کا ولی موجود ہے، دوسرے آئے تو تھوڑی سی جو ہے ٹکراؤ ہوا، لوگوں نے جو ہے بہرحال جیسے وہ ولی آئے تو لوگ ان کے مرید ہونے لگے۔ حضرت مخدوم اشرف کا چہرہ دیکھتے تو فوراً متاثر ہوتے، اتنا متاثر ہوتے کہ لوگ ادھر جانے لگے۔ تو ایک عالم دین کے خواب میں ایک اللہ کے ولی گئے، بہت بڑے اللہ کے ولی تھے حضرت علامہ کمال الدین۔ تو جیسے ان کے خواب میں گئے تو آپ نے جو ہے دیکھا کہ ایک نورانی چہرہ ہے، ان کے ہاتھ پہ مرید کر رہے ہیں۔ تو کہا کہ کون بزرگ ہے، تو فوراً آپ کہہ رہے ہیں جا کر دیکھیں تو کیا حضرت علامہ بولے اس علاقے میں سب سے بڑا ولی کون ہے؟ تو آپ نے کہا کہ یہاں علامہ حضرت صدر الدین چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، ان سے آپ ملاقات کریں، وہ بہت بڑے کامل ولی ہیں۔ تو جیسے ہی آپ پہنچے تو دیکھا کہ وہ چہرہ جو خواب میں تھا وہ نہیں ہے۔ آپ دیکھیں ولی کی کیسی کیفیت ہوتی ہے، وہ خواب میں جو دیکھے وہ نہیں ہے، جیسے ہی دیکھنا تھا اس کے بعد وہاں سے اٹھ کے چلے گئے۔ اور ایک کوئی ولی ہے تو کہا یہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو جیسے ہی چہرہ دیکھا کہا یہ وہی بزرگ جو خواب میں مرید کرے، یہ وہی پیر ہے جو خواب میں مرید کرے۔ تو فوراً آپ بیعت ہو گئے۔ تو اب یہاں جو خانقاہ میں آ کے جو مولانا چلے گئے تھے، لوگ کہنے لگے کہ یہاں آ کر مرید نہیں وہاں مرید ہوئے۔ تو دونوں میں تکرار ہوا۔ اس کے بعد وہ تکرار اتنی بڑی کہ آپ حضرت صدر الدین چراغ نے فوراً کہا کہ جو ہے آپ میرے علاقے میں کیوں آئے؟ تو آپ نے جو ہے فوراً ہاتھ باہر نکال کر کہا کہ ان کو آپ پانی میں ڈبا دے۔ جیسے آپ نے جو ہے گرمی سے جو ہے آپ گرمی میں ان کو بھگا دے اور پانی کرتے ان کے ساتھ ہاتھ کرتے کہ جہاں حضرت سید اشرف سمنانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے تو وہاں مسجد کے اندر خانقاہ میں گرمی ہونے لگی، اتنی گرمی ہونے لگی کہ تمام مریدین باہر چلے گئے۔
حضرت سے مراقے میں گئے، جا کے دیکھے کہ یہ کیوں ہو رہا، تو جیسے ہی دیکھا تو جو ایک ولی اس پہ ایک ولی کی وجہ سے ہو رہا ہے، تو آپ نے فوراً کیا کہا، ایک پانی لے کر جیسا دیوار پہ مارنا تھا کہ جو حضرت صدر الدین چراغ ایک دریا کے کنارے سے جا رہے تھے کہ فوراً دریا میں گر جاتے، اب دریا میں ڈوبنے لگتے ہیں، اپنے سلسلے کو پکارا، اتنے سلسلے کو پکارا، تمام سلسلے کو پکارنے کے بعد جب اللہ کے رسول کی مدد شامل حال ہوئی، کہا کہ تم فوراً جا کر حضرت اشرف سمدانی سے معافی چاہو، کیونکہ وہ میرے سلسلے میں بھی ہے اور وہ میرا بیٹا ہے، کہ وہ سید ہے، وہ سید ہے، معافی چاہو۔ تو فوراً جا کر آپ نے معافی چاہا، ان کی خدمت میں رہے، تو آپ نے معافی چاہ کر معاف کر دیا۔ اس کے بعد ایک پنڈت، ایک پجاری جو ہے آپ کے خلاف ہوا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو آپ نے کہا کہ میں تجھ سے مقابلہ میں نہیں کروں گا، کل جو مسلمان ہوا ہے راوت، یہ تجھ سے مقابلہ کرے گا۔ تو راوت کو سامنے چھوڑا گیا، وہ جو تھا، جو دشمن تھا، اس نے آسمانوں میں لکڑیاں برسانے لگا، آگ برسانے لگا، تو یہ جو راوت جو تھا کلی مسلمان ہوا، اس کو حضرت قبلہ کیا کرے، مخدوم اشرف جان سمدانی پان کھایا کرتے، اپنے منہ سے چبایا پان نکال کر جو ہے وہ جو ایک دن پہلے مسلمان تو اس کے منہ میں ڈالے، جیسے پان کا نوالا اندر اترنا تھا، وہ راوت کو روحانی کیفیت ایسے آتی ہے کہ وہ ایک منٹ میں جو ہے اس کے تمام جو ہے جادو کے جو بھی جادو کرتا تھا اس کو ختم کر دیے۔ اس کے بعد وہ کیا کیا، چمٹیوں کو چھوڑا، تو چمٹیوں پہ نظر لگا، چمٹیاں جل گئی۔ اس کے بعد وہ آ کر خطبہ میں گرا، کہا کہ آپ کا ایک دن پہلے مسلمان ہوا، اس کا یہ حال ہے، تو پیر کا عالم کیا ہوگا، تو پیر کا عالم کیا ہوگا۔ تو یہ حضرت مخدوم اشرف جان سمدانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں، یہ بہت بڑے ولی صوفی خلندر گزرے، وہ شادی نہیں کرے، آپ شادی نہیں کرے، اور اپنے آپ کو جو ہے اللہ کے جو ہے عشق میں ایسے جو ہے آپ نے ڈھالا کہ آج آپ کا سلسلہ ساری دنیا میں پھیلا ہوا ہے۔ تو بزرگوں اور دوستوں، عرض کرنا یہ ہے، اللہ کے اولیاء کی صحبت میں جو رہتے ہیں ان کی دل کی دنیا بھی بدلتی ہے اور آخرت بھی بہتر ہوتی ہے۔ اور اللہ والے ہمیشہ نمازوں کی پابندی کرواتے تھے، لوگوں کی خدمت کروایا کرتے تھے، حسد جلن سے پاک رکھا کرتے تھے۔ اگر آپ ایک مرید بھی ہے، نماز نہیں پڑھ رہے تو آپ حق ادا نہیں کر رہے، مرید بھی ہے اور آپ چغلی بھی کر رہے تو آپ نے حق ادا نہیں کیا۔ آپ کو ہم کو چاہیے کہ باطن کی صفائی کریں، اللہ والوں کے بتائے ہوئے طریقے پر چلے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنائیں۔ یہی میرا آپ سے عرض کرنا چاہتا تھا، کیونکہ آج ایک بہت بڑے اللہ کے اولیاء کا عرس رہا، ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحت سلامتی عطا فرمائیں اور حضرت ابراہیم کی عمر میں اضافہ فرمائیں اور ہم سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرمائیں، آسمانی زمینی بلاؤں سے ہماری حفاظت فرمائیں، مولا کریم ہم سب کو نیک اور ایک بنائیں، ہمارے قلبی دنیا کو جو ہے بہتر سے بہتر کرے۔